तमाम देखने वाले सामीन को मोहम्मद शहजाद की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन ग्रामी, बहुत से दोस्तों की ख्वाहिश को मद्देनजर रखते हुए आज हम आपके लिए दैर शर्तुल गाज़ी ड्रामा सीरियल में से वो मनाज़िर लेकर हाजिर हुए हैं कि जब अर्तुगरुल पर इंतहाई जुल्म और तशद्दुद किया गया। वीडियो को आखिर तक लाजमन देखें। वीडियो को आगाज़ करने से कबल हस्ब रिवायत तमाम अहबाब से गुजारिश है कि वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। नंबर 4। दोस्तों, सीज़न 4 में जब सादुद्दीन कोपिक सुल्तान अलाउद्दीन को जहर देकर मरवा देता है और आखिर उसके महल पर कब्जा कर लेता है, जिसकी वजह से सुल्तान अलाउद्दीन का बेटा गियासुद्दीन और उसकी वालदा महापरी खातून ताजरों का बेस बदल कर अर्तुगरुल के यहाँ जाते हैं और दूसरी तरफ सादुद्दीन कोपिक अपने फौजी पड़ाव में ठहरा हुआ होता है। और जब उसे गियासुद्दीन और उसकी वालदा महापरी खातून के बारे में पता चलता है कि वो महल से भाग कर काई कबीले चले गए हैं, तो वो गुस्से में पागल होता है और काई पर हमला करके गियासुद्दीन को लाने के लिए कहता है। उसके सिपाही काई कबीले में ज़बरदस्ती घुस जाते हैं और गियासुद्दीन तक खैमे में भी आ जाते हैं, लेकिन आर्तुग भी वहाँ मौजूद होते हैं जो उनसे निपटने की कोशिश करते हैं। और इतने में बमसी अपनी तलवारें लहराते हुए सादुद्दीन कोपिक के चेलों की धज्जियां बखेर कर रख देता है और आखिर खैमे में आकर गियासुद्दीन को भी बचा लेता है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल अपने भाई सुंगर तीकन तुर्गुत और हशमुद्दीन के साथ मिलकर, जो कि जहरी तौर पर उस गद्दार मकार सादुद्दीन कोपिक के साथ होता है, उस गद्दार को मारने का मंसूबा बनाते हैं। क्योंकि हशमुद्दीन जहरी तौर पर सादुद्दीन कोपिक के साथ होता है, इसलिए वो अर्तुगरुल, सुंगर तीकन और तुर्गुत को उनके पड़ाव में उन्हीं के लिबास में ले जाता है। दूसरी तरफ गुनाल्ब जो होता है वो सादुद्दीन कोपिक के खैमे में अर्तुगरुल से पहले चला जाता है और सादुद्दीन को अर्तुगरुल के बारे में बता देता है। और सादुद्दीन कोपिक अर्तुगरुल को अपनी जाल में फंसाने के लिए एक चाल चलता है। दूसरी तरफ अर्तुगरुल अपने भाई सुंगर तीकन और तुर्गुत को कहता है कि बतौर एक एलची मुझे उसके खैमे में अकेले ही जाना होगा, अगर कुछ गलत हुआ तो तुम कार्रवाई करना। और इस तरह अर्तुगरुल सादुद्दीन कोपिक के खैमे की तरफ जाता है और अर्तुगरुल से सादुद्दीन के सिपाही तलवारें ले लेते हैं। और अर्तुगरुल जैसे खैमे में दाखिल होता है तो सादुद्दीन कोपिक की जगह गुनाल्ब मौजूद होता है, जो सादुद्दीन कोपिक को अपना सरदार आला मानते हुए अर्तुगरुल पर हमला कर देता है और अर्तुगरुल को जरा भी लग जाती है। दूसरी तरफ सादुद्दीन कोपिक खैमे से बाहर खड़े होकर आवाज लगा रहा होता है कि अर्तुगरुल हथियार डाल दो और मेरे इंसाफ के रहमो करम में पनाह ले लो। दूसरी तरफ गुनाल्ब भी यही कह रहा होता है कि बचने का कोई रास्ता नहीं है, खुद को हवाले कर दें। ये इख्तिताम है। तुर्गुत अर्तुगरुल को बचाने के लिए आगे बढ़ने लगता है कि सुंगर तीकन तुर्गुत को रोक लेता है और कहता है कि अर्तुगरुल उनकी जाल में फंस गया है और हम ही उसको बचा सकते हैं, और अगर हम ही उनके सामने चले गए तो हम भी फंस जाएंगे। दूसरी तरफ अर्तुगरुल गुनाल्ब को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो अर्तुगरुल पर वार कर देता है। लेकिन अर्तुगरुल उसकी तलवार को उसी की गर्दन पर रख लेता है और कहता है कि सादुद्दीन कोपिक, जिसे तुम अपना अब्बू समझते हो, उसके लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो। देखते हैं कि वो आपसे कितना प्यार करता है। अर्तुगरुल गुनाल्ब को यरगमाल बनाकर उसको खैमे से बाहर ले आता है, लेकिन सादुद्दीन कोपिक कहता है कि अर्तुगरुल, तुम क्या समझते हो कि गुनाल्ब को यरगमाल बनाकर खुद को बचा लोगे? मैं रियासत के लिए अपने इस बेटे की कुर्बानी भी दे दूंगा। और कहता है कि हथियार डाल दो या फिर गुनाल्ब के साथ ही मर जाओ। ये सुनते ही गुनाल्ब का दिमाग ठिकाने आ जाता है और अर्तुगरुल गुनाल्ब को छोड़ देता है और अपने आप को हवाले कर देता है। कोपिक अपने सिपाहियों को कहता है कि अर्तुगरुल को मेरे खैमे में ले आओ, और वो अर्तुगरुल को खैमे में ले जाते हैं। और सादुद्दीन कोपिक अर्तुगरुल से पूछता है कि तुम्हें हमारे फौजी पड़ाव में किसने दाखिल होने में मदद की। जब उसकी हर कोशिश बेसूद जाती है तो ये गरम तीक से अर्तुगरुल को काफी अजियत देता है और काफी तशद्दुद करता है। और काफी जुल्म के बाद सादुद्दीन कोपिक अर्तुगरुल को सजाए मौत के लिए खैमे के सामने लेकर जाने के लिए अपने सिपाहियों को कहता है। सिपाही अर्तुगरुल को बाहर ले जाते हैं। दूसरी तरफ तुर्गुत, सुंगर तीकन और अर्तुगरुल के हमराही अर्तुगरुल को बचाने का मंसूबा बना रहे होते हैं कि जैसे ही उन्हें पता चलता है कि सादुद्दीन कोपिक अर्तुगरुल को सजाए मौत देने वाला है, तो वो कोपिक के खैमे को दोनों अतराफ से घेर लेते हैं। और सादुद्दीन कोपिक जैसे ही अपनी तलवार लेकर खैमे से बाहर निकलता है तो सुंगर तीकन और तुर्गुत सादुद्दीन कोपिक को यरगमाल बना लेते हैं और उसे अर्तुगरुल को रिहा करने के लिए कहते हैं। कोपिक गुनाल्ब को कहता है, जैसे ये कहते हैं वैसा करो, नहीं तो तुर्गुत मेरी जान ले लेगा। और इस तरह ये तीनों बहादुर इस गद्दार मकार सादुद्दीन कोपिक के चुंगल से निकल आते हैं। नंबर 3। नाजरीन, सीजन 3 में जब तुर्गुत पर उराल हमला करवाता है और उनकी तमाम कलीनें जला देता है तो तुर्गुत शदीद जख्मी होता है कि स्लेबी सिमोन की बहन मारिया वहां से गुजर रही होती है और वो तुर्गुत को अपने साथ हानली बाजार ले जाती है
और वहाँ पर ان کا علاج کیا جاتا ہے، جس کے بعد سلیبی سیمون اور اس کی بہن ماریا ترگت کو اپنے ساتھ کام پر رکھنے کے لیے ہر طرح کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، اور دوسری طرف ارطغرل ترگت کو سلیبی سیمون کے ساتھ مل کر کام کرنے کے لیے کہتا ہے تاکہ وہ ان کی گھنونی حرکتوں سے ارطغرل کو آگاہ کر سکے۔ ترگت ایسا ہی کرتا ہے اور وہ ہانی بازار کے سردار سیمون کو یقین دلاتا ہے کہ وہ انہی کا ساتھی ہے، لیکن آخر سیمون اور اس کی بہن ماریا کو پتہ چلتا ہے کہ ترگت ارطغرل کے لیے کام کر رہا ہے، تو وہ ارطغرل کو مارنے کے لیے ایک چال چلتے ہیں اور وہ ایک پورے خط کو زہر لگا کر ترگت کے سامنے اس خط کو اپنے ایک ساتھی کے ہاتھ میں تھما دیتے ہیں۔ سیمون کو پورا یقین ہوتا ہے کہ ترگت جاسوسی کے لیے یہ خط راستے میں ہی پکڑ لے گا۔ ترگت ان کی اس گھنونی حرکت سے ناواقف ہوتا ہے کہ پورے خط پر زہر لگا ہوا ہے، اور ترگت اس سپاہی کا پیچھا کرتا ہے اور اس سے وہ خط چھین لیتا ہے، اور وہ خط ارطغرل کو دے کر واپس ہانی بازار آ جاتا ہے۔ ارطغرل جیسے ہی وہ خط کھول کر پڑھنا شروع کرتا ہے تو خط پر لگی زہر ارطغرل کی آنکھوں پر اثر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ یہ زہر اس قدر جان لیوا ہوتا ہے کہ ارطغرل کی آنکھوں سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہ کافی حد تک تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے، لیکن آخر ارطغرل اس شدید تکلیف سے گزر جاتا ہے اور آرتک بے ارطغرل کا علاج کر کے ان کو بچا لیتا ہے۔ نمبر 2 دوستو، سیزن 2 میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ منگولوں کی ایک خونخوار فوج نمودار ہوتی ہے جس کا کمانڈر نویان ہوتا ہے۔ ارطغرل جب حلیمہ سلطان کے ساتھ اپنے پڑاؤ سے باہر جاتا ہے، جو ہی یہ دونوں باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو نویان کے سپاہی ارطغرل پر حملہ کر دیتے ہیں۔ ارطغرل منگولوں کی کثیر تعداد کے ساتھ اکیلے بہادری اور جوشیلے انداز میں تلوار بازی کے ساتھ لڑتا ہے اور ان کے کافی سارے سپاہیوں کو موت کی گھاٹ اتار دیتا ہے، اور پھر تنگت اور اس کے کافی سارے سپاہی نیزوں کے ساتھ ارطغرل کو چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں، اور یوں تنگت ارطغرل کو اپنی گرفت میں لے کر نویان کی طرف جانے لگتا ہے تو ایک وزنی لکڑی ارطغرل کے کندھوں پر باندھ دیتا ہے، اور یہ پورے راستے میں ارطغرل کو کافی اذیت دیتے ہوئے نویان تک لے جاتا ہے۔ نویان ارطغرل کو اکتائی خان کی بیعت کر کے اور اس کے ماتحت رہ کر کام کرنے کے لیے کہتا ہے، لیکن ارطغرل اس کی باتیں نہیں مانتا، اور اس کے بعد نویان اپنی ظالمانہ قوت دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ اپنے ایک طاقتور سپاہی سے ارطغرل کا مقابلہ کرواتا ہے، لیکن اس کا سپاہی ارطغرل کے سامنے نہیں ٹک پاتا، تو نویان کا خاص سپاہی تنگت ارطغرل پر پیچھے سے وار کر کے اس کے بعد ارطغرل کو باندھ دیتے ہیں۔ اس کے بعد نویان بار بار ارطغرل کو دھمکاتا ہے اور اپنے ساتھ کام کرنے کے لیے کہتا ہے، لیکن ارطغرل اپنے ایمان پر قائم رہتا ہے۔ پھر نویان ارطغرل پر ظلم کے پہاڑ گرا دیتا ہے اور اسے شدید اذیت دیتے ہوئے ارطغرل کے ہاتھ میں بے دردی سے کیل ٹھوک دیتا ہے۔ یہ ظلم و تشدد کی انتہا ہوتی ہے، لیکن یہ مرد مجاہد ہمت نہیں ہارتا اور اپنے ایمان پر قائم رہتے ہوئے ظالم نویان کی ہر طرح کی اذیت کو سہتے ہوئے آخر اس کے چنگل سے نکلنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ نمبر 1 دوستو، سیزن 1 میں جب ارطغرل اپنے ساتھیوں کے ساتھ حلب کے امیر العزیز اور شہاب الدین کے پاس زمین کے مطالبے کے لیے جاتا ہے، ارطغرل اپنی ذہانت اور بہادری سے شہاب الدین کو قائل کر لیتا ہے، لیکن اس کے بعد ان میں موجود سلیبی تنظیم کا رکن ناصر ٹائٹوس کے ساتھ مل کر ارطغرل کے کمرے میں بے ہوشی والا دھواں پھیلا کر ان پر حملہ کر دیتے ہیں، لیکن ابن العربی کی دعاؤں سے ارطغرل کی آنکھ کھل جاتی ہے اور یوں ان کی یہ چال ناکام ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بعد سلیبیوں کی جاسوس افطالیہ اپنی چلاکی اور مکاری سے حلب کے امیر العزیز کو شہاب الدین کے خلاف بھڑکاتی ہے، اور ناصر کے ہاتھوں مارے جانے والے سپاہیوں کے الزام بھی شہاب الدین پر لگایا جاتا ہے، اور افطالیہ ناصر کے ساتھ مل کر شہاب الدین کے خلاف جھوٹی گواہی دیتی ہے، تو تب حلب کا امیر العزیز شہاب الدین کو سزائے موت کا حکم سنا دیتا ہے، اور آخر جیسے یہ شہاب الدین کا سر قلم کرنے لگتے ہیں تو ارطغرل اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ نمودار ہوتا ہے اور ان کے سپاہیوں کو زیر کر دیتے ہیں، اور یوں شہاب الدین کی جان بچا لیتے ہیں اور اسے اپنی ایک مخصوص جگہ پر لے جاتے ہیں، اور شہاب الدین کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے افطالیہ کو اپنی گرفت میں لینے کے لیے ایک منصوبہ بناتے ہیں کہ ارطغرل اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر محل میں داخل ہوگا، تو ناصر کے تمام سپاہی ارطغرل کو پکڑنے میں مصروف ہوں گے، تو تب ارطغرل کے ساتھ ہی افطالیہ کو اپنی گرفت میں لے لیں گے، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ ارطغرل اپنے آپ کو ناصر کے حوالے کر دیتا ہے، اور دوسری طرف ارطغرل کے سپاہی افطالیہ کو اپنی گرفت میں لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ناصر ارطغرل کو اذیت دینا شروع کر دیتا ہے، ارطغرل کو مسلسل پانی میں غوطے دے کر شہاب الدین کے بارے میں پوچھنے کی ہر طرح کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس کی کوئی بھی اذیت ارطغرل کا منہ نہ کھلوا سکی، اور آخر شہاب الدین کے سپاہی اور العزیز کی بہن لیلا کی مدد سے ارطغرل ان کے چنگل سے باز نکلتا ہے۔
दोस्तों ये थे ड्रामा सीरियल अर्तुगरुल गाजी के वो लम्हात जब अर्तुगरुल गाजी पर इंतहाई जुल्म और तशद्दुद किया गया। दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को एक छोटा सा लाइक कर दें और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पुरअसरार रिसर्च को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूदा बेल आइकन को भी दबा दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।